आप लोगों को ना उसने दोस्त बनकर नुकसान पहुंचाया है, लेकिन मैं पहले दिन ही समझ गई थी कि वो कभी भी किसी की दोस्त नहीं हो सकती। वैसे मेरा खेल तो बिगड़ता ही जा रहा है। ये इरम सामने भी नहीं आ रही और सारा प्लान बर्बाद कर रही है मेरा। वैसे अम्मी जान, ये लड़का है कौन, खानदान क्या है, कहाँ से आ रहे हैं, क्या करते हैं? हारून के साथ उसका भाई यूएसए में रहता है, इस तरह से रिश्ता है। हया को आखिरकार इस बात का एहसास हो ही गया कि हया के सारे प्लान जो हैं इरम की वजह से चौपट हो रहे हैं, और हया को इस बात की टेंशन भी खाई जा रही है कि हया की हुई इतनी ज़्यादा मेहनत पे सारा पानी फेर रही है इरम। और हया को इस बात की भी तकलीफ़ है कि इरम इतना कुछ कर रही है मगर मंजर आम पर ख़ुद को नहीं ला रही, क्योंकि घर वालों की नज़र में अब दिन ब दिन इरम की वैल्यू बढ़ती जा रही है कि जिस तरह से इरम घर के सारे मामलात को सुलझा रही है और जो भी दूरियां लोगों में पड़ चुकी थी उन सब को मिटाकर सबको करीब कर रही है। तो यहाँ पर हया को अपनी रेपुटेशन की फ़िक्र खाई जा रही है कि हया ने जिस तरह चालबाजी और चालपलूसी कर करके अपनी रेपुटेशन घर में अच्छी की थी, वो सारी रेपुटेशन खाक में मिल गई है और इसकी ज़िम्मेदार इरम है। सायमा और रिफ़त की आपस में जो बातचीत चल रही थी और इनकी आपस में सुलह सलह हो रही थी, तो ये सारी कार्रवाई जो है हया छुप कर सुन रही थी। और हया को इस बात का भी दुख और गुस्सा है कि इतना मेहनत करके इस घर में दूरियां डाली गई, इतनी मुश्किल से सायमा और रिफ़त को एक दूसरे के आमने सामने खड़ा किया था और इसका फ़ायदा सारा मुझे ही होने वाला था, लेकिन मेरे सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए। अब तो हया को इस बात की फ़िक्र सताई जा रही है कि आफाक भाई के जब घर वापस आ चुके हैं तो उनकी वजह से कहीं हया का वो सी फूड फैक्ट्री वाला प्रोजेक्ट भी रुक ना जाए। हया को इस बात का डर लगा हुआ है कि अम्मी जान किसी भी लम्हे कोई भी फ़ैसला सुना सकती हैं और आफाक भाई के घर आने की शर्त भी ये हो सकती है कि अम्मी जान उस फैक्ट्री को रुकवा दें। तो इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए हया जो है अब अपना काम फिर से जारी रखे हुए है और इस बार रोहान को अम्मी जान के सामने खड़ा होने के लिए तैयार कर रही है, क्योंकि हया ने जितने भी तीर चलाए थे हवा में सारे के सारे वापस हो गए हैं और गिर गए हैं और नाकाम हो चुकी है हया। और हया के पास अब आगे उसको समझ नहीं आ रही, इस कदर वो पज़ल है, उसको इस बात की समझ नहीं आ रही कि वो आगे अब और क्या करे और इस बिगड़ती हुई गेम को वो कैसे सुलझाए। और ऊपर से रही सही कसर इरम ने यहाँ पर भी पूरी कर दी है कि इरम ने हया से कहा था कि ये जो घर में खुशी की खबर आ रही है ये सब घर वालों के लिए तो खुशी की है लेकिन आपके लिए शॉकिंग हो सकती है। तो इस बात की फ़िक्र भी हया को सताई जा रही है कि इरम अब इस बार उसको कौन सा शौक़ देने वाली है। और हया को तो शौक़ लगना ही है कि जब सोनिया के रिश्ते वाले इस घर में इंटर होंगे और उसी लड़के को हया देखेगी जिसके साथ उसने इरम को बदनाम किया था, और इरम का वो लड़का जब सामने आएगा तो इस तरह करके इरम भी बेकसूर साबित ऑटोमेटिकली हो जाएगी और हया फिर भी अपनी कार्रवाइयों से बाज आने वाली नहीं है। हया उस लड़के को पर्सनली एक साइड पर लेकर जाएगी और उसको फिर से धमकाने की कोशिश करेगी और उसे कहेगी कि डरो उस वक्त से क्योंकि अभी तक आफाक भाई को तुम्हारी हकीकत का पता नहीं है। लेकिन वो अरसलान जो है वो भी हया से डरने वाला नहीं है। वो अरसलान हया को मुंह पर जवाब दे देगा और यही कहेगा कि मैं अब आपकी इन धमकियों से डरने वाला नहीं हूँ। लेकिन इन दोनों की बातें जो हैं सोनिया सुन लेगी और इस बार सोनिया भी अपनी चची के सामने आकर खड़ी हो जाएगी और कहेगी हया से ये कि आप क्या साबित करना चाहती हैं और आप घर वालों को क्या कहेंगी कि ये लड़का कौन है। क्या आप ये वीडियो सबको दिखा देंगी या इसी दिन के लिए आपने ये वीडियो हमारी बनाई थी, और आप अम्मी जान को इस बात का क्या जवाब देंगी कि आपने इस लड़के के साथ इरम को आखिर क्यों कर बदनाम करके इस घर से निकाला। हया अपने ही जाल में फंस गई है और हया के पास निकलने का कोई रास्ता नहीं है। यहाँ तक कि हया अब इतनी डी वैल्यू हो गई है कि घर की छोटी सी बच्ची जो है सोनिया अब वो भी हया को धमका रही है। हया अपनी शिकस्त कबूल नहीं कर पा रही और क्योंकि हया को पूरी तरह से शिकस्त हो चुकी है, लेकिन हया जो है अभी भी हार मानने पर
راضی نہیں ہے اور بضد ہے اسی بات پر کہ وہ اس رشتے کو ہونے نہ دے اور اس رشتے میں کوئی نہ کوئی رکاوٹ ڈالے۔ جب روحان بھی اسی ارسلان کو اس گھر میں آتا ہوا دیکھتا ہے لیکن اس وقت تو بہت زیادہ پریشان اور شاکڈ ہو جاتا ہے، لیکن کچھ کہتا نہیں ہے کیونکہ سب بڑوں کی موجودگی میں روحان کا بولنا مناسب اس کو نہیں لگتا۔ لیکن حیا سے بالکل بھی خاموش نہیں رہا جائے گا اور حیا پھر سے اپنی عادت سے مجبور وہ محفل چھوڑ کر وہاں سے اٹھ جائے گی، اور حیا کا یوں اٹھ کر جانا جو ہے امی جان کو بھی برا لگے گا اور وہ کہیں گی کہ حیا کو اس طرح اٹھ کر نہیں جانا چاہیے تھا۔ لیکن حیا جب اس طرح سے غصے کی حالت میں اٹھ کر جائے گی تو وہ جو ہے رفت بھی سمجھ جائے گی کہ حیا نے جو گیم کی تھی یہاں پر اب حیا کو ہار ملنے والی ہے۔ رفت بھابھی اور سائمہ کی آپس میں جو دوستی پھر سے ہو گئی ہے تو اس بات کو لے کر ہارون کو بھی اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ جتنا بھی بکھیڑا گھر میں تھا یہ حیا نے ہی ڈالا ہوا تھا، اور حیا ہی ہے جو اس گھر کے ساتھ وفادار نہیں ہے، بس وہ لالچ میں ہے اور وہ سب کچھ بٹور کر اپنے نام کرنا چاہتی ہے یا وہ اقتدار پانا چاہتی ہے۔ بس کوئی نہ کوئی لالچ ہے جو اس کا حیا کو لیے ہوئے ہے اور حیا اس گھر کو خراب کرنے میں تلی ہوئی ہے۔ لیکن اب اس معاملے کے بعد ہارون جو ہے اور زیادہ ارم کا ساتھ دے رہا ہے اور وہ یہی چاہتا ہے کہ کسی بھی صورت امی جان اس رشتے سے انکار نہ کریں اور سونیا کی اور ارسلان کی شادی ہو جائے اور ارم جو ہے وہ بے داغ پھر سے قرار پائے اور امی جان بھی اس کو یہی کہیں کہ ان سے غلطی امی جان کی تھی، وہ غلط فہمی کا شکار تھی، اور اس طرح سے ارم کو اس گھر میں رہنے کی پرمیشن بھی مل جائے گی۔ لیکن حیا یہی چاہے گی کہ ہرگز بھی ایسا نہ ہو، حیا کوئی نہ کوئی بہانہ بنائے گی اور حیا بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور بوکھلاہٹ میں حیا کوئی ایسا قدم اٹھائے گی کہ جس سے حیا خود ہی بدنام ہو جائے گی اور خود ہی پھنس جائے گی، اور کوئی بھی جواب حیا کے پاس نہیں ہوگا امی جان کے سوالوں کا اور باقی گھر والوں کے سوالوں کا، کیونکہ سائمہ کے ساتھ جو حیا نے کیا وہ ثبوت اور جو ویڈیو اس نے بنائی وہ ثبوت سارے ایک دم سے سامنے آ جائیں گے اور حیا کے پاس کو جواب دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ حیا کون کون سی غلطیوں پر معافی مانگے گی اور کس کس سوال کا جواب دے گی۔ حیا اس وقت بہت زیادہ مشکل میں پھنس چکی ہے، لیکن اب بھی حیا کو اپنے آپ پر اعتماد ہے اور اسے لگتا ہے کہ وہ ساری سچویشن سے نکل جائے گی بہت آسانی سے، مگر اس بار اس کے لیے بہت بڑی مشکل ہونے والی ہے کیونکہ روحان کے سامنے بھی اس کا اصلی چہرہ آنے والا ہے، اور جو باتیں روحان کے کان میں یہ امی جان کے خلاف اور آفاق بھائی کے خلاف ڈال رہی ہے، پھر جب روحان اکیلے میں بیٹھ کر ان باتوں کے بارے میں سوچے گا تو روحان کو بھی یقین ہو جائے گا کہ گھر والے غلط نہیں ہیں بلکہ حیا ہی غلط ہے، اور جب حیا روحان کی طرف سے بھی دھتکاری جائے گی تو پھر حیا کے پاس اس گھر میں رہنے کا کوئی بھی جواز باقی نہ ہوگا اور نہ ہی اس کی وہ عزت اور وہ ویلیو ہوگی جو وہ ہمیشہ سے چاہتی ہے۔ تو یہ سب کچھ ہونے جا رہا ہے ڈرامہ سیریل حیا کے آنے والے ایپیسوڈ میں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔